हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत है, कहते हैं समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलो, मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए सुना है। ये हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो सहाबी हैं जिन्होंने 10 साल तक हुजूर की नौकरी की है, और कहते हैं 10 साल में एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि हुजूर ने मुझे उफ भी कहा हो। कहते हैं कभी ऐसा होता कि मेरे हाथ से कोई बर्तन टूट जाता, अज़वाजे मुतहरात जो हैं वो उस पे नाराज होने लगती, तो हुजूर अलैहिस्सलाम रोक देते, फरमाते से कुछ ना कहो, इस बर्तन की उम्र ही इतनी लिखी हुई थी, ये इतने अरसे के लिए ही पैदा किया गया था। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने जो है वो ज़वाजे मुतहरात को भी रोका कि वो मुझे झिड़के ना। खदम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरा सनीन, मैंने पूरे 10 साल हुजूर की नौकरी की है। ये हुजूर अलैहिस्सलाम के खादिम खास हैं और हुजूर से बहुत सारी बातें इन्होंने सुनी हैं। उन बातों में से एक बात कहते हैं समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलो, मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, इन्ना मिन अशरातिस साअति अन युरफ़अल इल्म, कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह है कि इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत फैल जाएगी, इल्म उठा लिया जाएगा। आज लफ्ज ज्यादा हो गए, इंफॉर्मेशन ज्यादा हो गई, लेकिन जिसको इल्म कहा जाता है, जो मोमिन के सीने का जमाल और नूर है, आज वो उठा लिया गया है। आज लोग कहते हैं जी जितना इल्म आ जाए उतना इल्म पहले तो नहीं था। आज कोई गजाली दिखाओ, कोई राजी दिखाओ, कोई रूमी दिखाओ, कोई अहमद बिन हम्बल जैसा शख्स दिखाओ, कोई मोहम्मद बिन हसन शैबानी जैसा शख्स दिखाओ, कोई इमाम अबू हनीफा के नालैन की खाक जैसा शख्स भी दिखाओ, तो ये एक गलत बात है कि जी पहले जमाने में इतना इल्म नहीं होता था, अब इल्म बहुत ज्यादा हो गया जी, इल्म बहुत ज्यादा फैल गया। इल्म नहीं फैला है, ये चंद मालूमात हैं, इंफॉर्मेशन का दौर है और खबरें हैं। जो इल्म है, जो कि मोमिन के सीने का जमाल है और बातिन का नूर है, जो जिंदगी की राहों को उजालता है और जमाने को मालिक की दहलीज के करीब करता है और इंसान को इंसानियत सिखाता है, वो इल्म जो है वो उठता चला जा रहा है। और हुजूर से पूछा गया कि हुजूर इल्म सीनों से उचक लिया जाएगा, सीनों से खींच लिया जाएगा? फरमाया नहीं, उलमा उठा लिए जाएंगे। जब उलमा फौत हो जाएंगे तो उनकी जगह उस दर्जे के लोग नहीं आएंगे, फिर जवाल पजीर सिलसिले होते चले जाएंगे, इल्म उठा लिया जाएगा। जब सीने इल्म से खाली हो जाएंगे तो फिर कयामत आ जाएगी। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान है, कायनात की हर शय उलमा की जिंदगी की दुआएं मांगती है, हत्तल ही ताने फिल बहर, यहाँ तक के समंदरों और दरियाओं के अंदर मछलियां भी उलमा की जिंदगी की दुआएं मांगती हैं। उन्हें पता है उलमा हैं तो कायनात मार्ज़े वजूद में आई तो मौजूद रहेगी, अगर उलमा नहीं होंगे तो कायनात जो है वो बिल्कुल क़यामत का शिकार हो जाएगी। तो पहली चीज़ हुजूर ने इरशाद फरमाया, अन युरफ़अल इल्म, इल्म उठा लिया जाएगा, व यक्सुरल जहल, और जहालत आम हो जाएगी। इल्म की जगह जो है वो जहालत आम हो जाएगी। आज उलमा नहीं रहे हैं, आज हम जो है वो इन्हिसार करने लगे हैं चंद टेलीविज़न चैनलों पे, और उसका नतीजा क्या है कि मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर बैठे बहुत सारे लोग गुमराही फैला रहे हैं। ये एक अलग दास्तान है, एक अलग कहानी है कि किस तरह से इल्म का गला घूंटा जा रहा है और किस तरह जो है वो लोगों को गुमराह किया जा रहा है। ये जहालत की कसरत है। और तीसरी बात जो हुजूर ने इरशाद फरमाई, व यक्सुर ज़िना, ज़िना आम हो जाएगा। नजर का ज़ना ये तो इस जमाने के अंदर बुरा रहा ही नहीं, लोग इसमें कोई आर ही नहीं समझते। किसी की बहन और बेटी को देखना और अपनी आंखों को शहवात से भरना, ये बंदा महसूस ही नहीं करता है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन जना ज़ुनिया बिही वलो बिही ताने दारिही, जिसने जना किया ये अमल उसके घर भी लौटेगा, अगरचे वो अपनी दीवारें ऊंची ऊंची क्यों नहीं कर लेता। अगर आज कोई किसी की बहन बेटी पर अपनी नजरों को गलीज करता है तो वो ये कैसे कह सकता है कि मेरी बहन और मेरी बेटी किसी की गंदी नजरों का शिकार नहीं होगी। ये मकाफात अमल है। गंदम अज गंदम बरोए जो से जो अज मकाफात अमल गाफिल मशो। इसलिए बदकारी फैल जाएगी, नजर की बदकारी और हर तरह की बदकारी, और ये इतना बुरा और कभी काम है कि अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने कुरान मजीद में इसे खुली बेहयाई करार दिया है। आज मीडिया के जरिए, आज इंटरनेट के जरिए और ये जो मोबाइल पैकेज की मुसीबत निकली है, इससे मुआशरे का अमन खराब हो गया और मुआशरे के अंदर हया का जौहर जो है वो लूट लिया गया है। अपनी नस्लों की हिफाजत करें, उनके हाथों से जो है वो नावल छीनें
اور ان کے ہاتھوں سے جو ہے وہ اس طرح کی مخرب اخلاق سیڈیز چھین لیں اور ان کے ہاتھوں میں اللہ کا قرآن دیں اور رسول کریم علیہ السلام کی احادیث تھمائیں۔ وَلَعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا، اس امت کے بعد میں آنے والے لوگ پہلے گزروں پر لعنت کریں گے، کہیں انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ مضامین شائع ہوئے، صحابہ کو گالیاں نہیں دی جا رہی، کتنے لوگ ہیں جو صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، اور حضور علیہ السلام کے والدین طیبین جن کی وساطت سے یہ درے اور گوہر شاہوار ہمیں نصیب ہوا، ان والدین کو ممبروں پہ بیٹھ کے کیا جہنمی نہیں کہا جا رہا؟ تو یہ وہ زمانہ، کیا امام حسین کو باغی نہیں کہا جا رہا؟ پہلے لوگ اندر داخل ہو کے کرتے تھے اور کتاب سے چھاپتے تھے، اب آہستہ آہستہ ممبروں پہ بھی آ گئے اور یہ بات کہی جانے لگی ہے۔ اس پر باقاعدہ اجتماعات منعقد ہوتے ہیں، اس پہ کہا جاتا ہے۔ ایک ٹی وی چینل کے اوپر یزید کو جو ہے وہ رحمت اللہ تعالی علیہ کہا گیا، کیا کچھ نہیں ہوا، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، یہ حضور نے بیان فرمایا، یہ ہونا تھا۔ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ وقت آئے گا کہ جو آخر والے ہوں گے وہ سمجھیں گے کہ ہم ہی جو ہے وہ دیندار ہیں، ہمیں دین کا ٹھیکہ ہے، اور پچھلوں پر لعنت بھیجیں گے کہ انہیں کیا پتا تھا دین کا۔ آج پچھلوں کے عقائد پر حملے ہو رہے ہیں اور انہیں مشرک کہا جا رہا ہے۔ میں نے ایک دن کہا تھا یہ بڑے زور سے کہا جاتا ہے جو یا رسول اللہ کہ وہ مشرک ہو جاتا ہے، میں نے کہا دیکھو اس فتوے کا اثر کہاں تک جاتا ہے۔ حضور علیہ السلام کے سارے صحابی آقا کریم علیہ السلام کی موجودگی کے اندر بھی، اور پھر دیکھیے مسلمہ کذاب کے مقابلے میں جو جنگ لڑی گئی، اس جنگ کے اندر حضرت خالد بن ولید نے لکھا کہ کافر بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں، ہم بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں، فرق ہی نہیں معلوم ہوتا اپنا کون سا ہے اور بیگانہ کون سا ہے۔ حضرت صدیق اکبر نے لکھا کہ جب وہ اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں تم اس کے جواب کے اندر یا محمد آہو کا نعرہ لگاؤ۔ وَقَانَ شِعَارُ الْمُسْلِمِينَ يَوْمَئِذٍ یا محمد آہو، اس دن مسلمانوں کا شعار ہی یہ تھا، جو یا محمد یا رسول اللہ کہتا تھا وہی مومن مانا جاتا تھا، باقی کو تہہ تیگ کر دیا جاتا تھا۔ تو اگر یا رسول اللہ کہنا شرک ہے تو پھر سارے صحابی، وہ 10,000 صحابہ جو جنگ یمامہ میں شامل تھے، ان کے بارے میں پھر کیا کہو گے؟ پھر حضرت زین العابدین کے بارے میں کیا کہو گے جو کربلا کے میدان میں مدینے کی طرف منہ کر کے کہہ رہے ہیں یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین؟ پھر حضرت زینب کے بارے میں کیا کہو گے؟ یا محمد آہو یا محمد آہو ھذا حسین مزمل بالدماء، جو کربلا میں کھڑا ہو کے کہہ رہی ہیں اے میرے نانا حضور، اے محمد عربی، آپ کے حسین کو دیکھو خون میں نہا گیا ہوا ہے۔ تو پھر کیا یہ فتویٰ تمہارا کہاں تک پہنچے گا؟ نہ صحابہ بچیں گے، نہ اہل بیت بچیں گے، اور نہ اولیاء امت بچیں گے، جنہوں نے کہا تھا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا۔ تو یہ قیامت کی نشانیاں ہیں کہ اگلے جو ہیں وہ پچھلوں پر لعنتیں بھیجیں گے، ان کو برا بھلا کہیں گے، صحابہ کو گالیاں، اہل بیت کو گالیاں، نواسب میں کیا کچھ نہیں کیا ہے۔ اور آج بھی جو دنیا کے اوپر ناسبی ہیں وہ اہل بیت کے بارے میں کیا کیا زبان استعمال نہیں کرتے، حضور کے والدین کے بارے کیا کچھ نہیں کہا جاتا۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے جو حضور علیہ السلام نے بیان کیا، کچھ ہو رہا ہے اور کچھ تم دیکھو گے اپنی آنکھوں کے سامنے۔